बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहाड़ी ज़ुबान आसानी पहचान मर्च सन नुमाइंदा ज़हीर अहमद अब्बासी अपने लाइव बैठक ने प्रोग्राम आना पंजियां प्रोग्राम अज करना पाया। मैं अपने टीम ने तमाम मेंबर एडमिन ने शुक्रिया अदा करना है कि जी ज़हीर चाचू चूँकि साढ़े ग्रुप ना माटो इज़्ज़त जीनिया और फ़रक अजीज़ ने हमेशा नहीं तरह कोशिश कावश कैमरे ने पीछे आज बड़े हैरान हो सो कि मैं 1122 अवाइन मैं उन्होंने दफ्तर ने विच बैठा हुआ और इज्जत जीने में आज मेहमान जड़े माड़े नाल बैठे बहुत दूर थी। पिछले दिन दुनिया भर ने सोशल मीडिया विच तुसां देखा कि लिफ्ट नी डोली फसी गई 6 इंसानी ज़िंदगी 6 त्रै औरतां और मर्द से 3 किस मुश्किलात न शिकार 6 घंटे। और मैं खराज तहसीन और इज़्ज़त यकीन करो कि मैं दुनिया भर में देखने वाले पुराने तरफा भी और अपने पहाड़ी ज़ुबान असने पहचानने पूरी ऑफिशियल इंतज़ामिया की तरफा इन लोगों ने शुक्रिया अदा की तरह प्रोग्राम और 1122 अल्लाह ताला ना करोड़ हाथ शुक्र है और अल्लाह साड़ी नज़र बहती मुल्क पाकिस्तान ने इस इदारे के बजाय के वाहिद और इदारा के जिस पाकिस्तान पूरे ना 22 करोड़ आवाम ना एतमाद इस इदारे की कि अल्लाह क्या खूबसूरत इदारा असा की दिता कि जड़ा बिला खौफ व ख़तर अपनी जानाना नजराना पेश करने हमेशा हर मुश्किल घड़ी विच जिस तरह अपने पुरानी और अपने मुसलमाना नी और अपनी कौम नी खिदमत करने अल्लाह ताला इन्हां सलाहियतों में मज़ीद इजाफा फरमाए। मैं इंतहाई शुक्रगुजार हाँ कि लिफ्ट ऑनर जनाब उस इलाके ने तायर अब्बासी साहब मड़ को आए हुए, जनाब शाबान भट्टी साहब आए हुए और अमजद नसीर साहब आए हुए और उन्होंने मड़े मेहमान सारे भरा जिन्होंने ना अज तक चूँकि पहली ज़िंदगी नहीं मुलाकात ही। मैं खसूसी शुक्रिया अदा करसा इस वेले फैसल मावा ट्रांसपोर्ट यूनियन सदर मड़े कोल बैठे हुए कि ज़हीर चाचू तुसा ना हमेशा इज़्ज़त जीने ने प्रोग्राम ने विच असा की बड़ी फ़ख्र महसूस आना और बाखुदा ए ओ लोग ए अजीम कर रहा है नमाया जने वाले लोग फरमाया कि जिसने एक इंसान की जान बचाई उसने पूरी इंसानियत को बचाया। ए हदीस ने अल्फाज में तुसें थे ए ओ लोग मड़े कोल बैठे कि जिन्हें लोगां इंसानी ज़िंदगी आस्ते अपने यकीन करो कि अपनी जाना कुर्बान करने की खातर जरा जज्बा इन्होंने देखा क्योंकि सोशल मीडिया इस दुनिया ने सारे बड़ा हथियार और ए ओ शाबान साहब बैठे हुए कि जरा तने तनहा वो अपनी डोली और सिस्टम अल्लाह बेहतर जानना कि अस तब बड़े देखने डर रहे हैं लेकिन ये शख्स जिस तरह उन्होंने जिस लगा जी पहुँचा और फिर ये सारी फीलिंग्स उत्थे उन्हें जोड़े बंदे लिफ्ट फसे से उन्होंने कैसियाँ वो तो शाबान साहब आपू सारियाँ बयान कर सन। मैं रेस्क्यू 112 ने तमाम इदारे ने शुक्रिया अदा करना तमाम उन्होंने इंतज़ामिया ने शुक्रिया अदा करना कि ज़हीर चाचू हारून भाई ने ड्यूटी थे हारून भाई में की सारी गाइडलाइन भी दी थी और मैं समझना कि ये 1122 वाले पहाड़ी ज़ुबान ना मामला ना बल्कि पूरे पाकिस्तान ना मामला कि पाकिस्तान हर फर्द अल्हम्दुलिल्लाह इज़्ज़त करना भी और इज़्ज़त हक करना हक भी बनना सड़ा। मैं लाइव प्रोग्राम इसकी आगे चलाने वास्ते है चूँकि माड़े नाल बहुत सारे मेहमान बैठे और बड़े अजीब वाक़यात तुसें सुना सन और उस दिन जड़ा वाक़या हुआ कि 6 ज़िंदगियाँ इन्हें सिक्योर कीतियाँ महफूज बचाइयाँ। वल्ला जिससे मैं बैठा हुआ थे बहुत बड़े पहाड़ है ऊपर सामने ना और मिकी 112 ने अहलकारा दसिया कि ज़हीर चाचू तुस तो इंसाना की कदर नहीं गल कर रहे हो असा जानवर की बकरियां करी थे फसियां असा उन्हें भी जिंदा कोशिश की थी उन्हें मतलब मुड़ी रेस्क्यू करी तो उन्हें बाहिफाजत पहाड़ों में मुड़ी कड़ी जब उन सड़क पहुँचाया। मैं जी अल्लाह ताला तुसा ने मज़ीद सलाहियत अल्लाह तुसा ने इदारे की मज़ीद कामयाबियाँ अता करे। मैं सब तो पहले मैं जनाब ताहिर अब्बासी साहब
इतने दूरा नगरी ने इलाकों में जेह्ड़े साढ़े कोल आए बाखुदा मड़े कोल अल्फाज ने मड़े कोल के मैं उन्होंने शुक्रिया अदा करा कि तुस ज़हीर चचू नी दावत पर और मैं समझ रहा कि यह पहाड़ी ज़बान नहीं इज़्ज़त है या ज़हीर चचू नहीं इज़्ज़त नहीं चूँकि मड़ा ईमान और मड़ा माटो कि इज़्ज़त जीने जीनिया और यो मायार ऐसा हुआ कि अल्लाह ताला उन्हें तौफीक दी थी कि इतने दूर तो ये लोग सफ़र करी तो जिस तरह इतने पहुँचे मैं इन्हें सारे ने शुक्रिया अदा कर रहा और मैं सब तो पहले जनाब ताहिरा भाई साहब तुसा की उन्हें इलाकों में लिफ्टां लगी हैं हालांकि मुश्किल तरीन रोज़गार और खुदाया एक जगह चा दूई जगह अगर पैदल कछो तो 18 घंटे लगने तो उसे लिफ्ट जनाब 5 मिनटों में तुसे चार खड़ी तो पार सटी छोड़नी तो अजीब और गरीब मतलब मैं आना कि अल्लाह तो रिज़्क़ का निज़ाम किस किस तरह लिखा हुआ क्या क्या मुश्किलात या क्या क्या निज़ाम आ और जिस वेला ख़राबी पैदा हुई है तो उस वेला क्या मुश्किलात पेश आइयां जिन्होंने अस सोशल मीडिया के थ्रू दुनिया भर में लोगों देखा मैं अपने फ़रख भाई की आसा कि मैं जनाब ताहिर साहब की दावत देने वास्ते जुलिया कि ताहिर साहब तुसा की ज़हीर चाचू और पहाड़ी ज़ुबान असाने पहचानने लखा नहीं दुनिया अपने लाइव प्रोग्राम भी देखनी और हमारा बैठक नंबर आई 5 ना प्रोग्राम आ अल्लाह ताला अगर ज़िंदगी दी थी तो इंशाअल्लाह अगला जुम्मा रमज़ान में आ मैं रमज़ान में नाते रसूल मकबूल और तिलावत कलाम पाक नाल अपना प्रोग्राम इंशाअल्लाह जेड़े रमज़ान ने महीने में कर सा मैं इस वेले जनाब ताहिर साहब की माइक देने वास्ते जुलिया कि जनाब ताहिर साहब जिस तरह तुसानी खिदमात हियां अल्लाह ताला ने एक निज़ाम देखो कि जिस वेला इसलिए मैं भैया की दस नसिया कि मिकी ज़रूरत नहीं दसनी कि मैं नेकी की थी अल्लाह ताला कुदरती तौर पर लोगों की जे ताहिर साहब अपनी एक दुई जी लिफ्ट जिसने ऑनर है उसने डोली खोली और उसकी खोलना फिर गची दुई डोली नाल मतलब दुई लिफ्ट नहीं डोली नाल जोड़ना फिर गची बंदे सिक्योर करना और 112 ने हलकारा ने मतलब उनकी मदद और उन्हें सारे रली मिली तो जिस तरह 6 इंसाना ज़िंदगी बचाइयाँ बाखुदा अगर ज़हीर चचू जो कोई बैठा हुआ ना तो पता ना पहले उसकी फड़की तो जान दे गया लेकिन अल्लाह उन्होंने ज़िंदगियाँ लिखी हैं इसकी तो इन लोगों ने मेहनत ऐसी तो इन लोगों जनाब उन्होंने बचाया मैं उस इज़्ज़त जिन्होंने मैारों पर जनाब ताहिर भाई मैं तुसाना शुक्रिया भी अदा करना है पहाड़ी ज़ुबान असन पहचानने ग्रुप नहीं तरफा और पूरी दुनिया ने विच अल्लाह ताला ने करोड़ हा शुक्र है ज़हीर चुकी अल्लाह ने तरफा एक एजाज़ हासिल कि दुनिया विच माड़े प्यार करने वाले लोग तुसाने इन एक खूबसूरत मतलब मामले की देखने भी रहे और आज जिसे तुस आपू दसो तो बड़े आराम सुन तुस उत्थे बैठे हैं दसो जी बहुत शुक्रिया जी ज़हीर भाई तुसाना अल्लाह पाक तुसां गी जज़ाए खैर देन ते ये जिहड़ा मामला वा इसने विचों माड़ी तरफों एक कंट्रीब्यूशन हुई अल्लाह पाक एक असां लोगों में एक यूनिटी और इत्तेहाद ना एक अंसर रखा तो बड़े प्यारे अंदाज विच असां सारे लोगों अपना रेस्क्यू ना काम अपनी समझने मुताबिक जिथे तक जानने से तो उन्हें इंसानी जाना की तू कढ़िया तो इसने विचों अल्लाह नी मदद शामिल हाल सी बाकी साड़ी सलाहियत किश भी नहीं सी लेकिन इन सारे लोगों ने आपस एक ही दूसरे नाल कोऑपरेशन और इत्तेहाद की वजह नाल सब कुछ मुमकिन हुआ तो बाकी अल्लाह पाक उनकी जड़े फंसे रहे बेचारे इतनी तकलीफ़ कटी ने शबान भट्टी ने बहुत उनकी गश्ता हौसला दिता और उनकी मुतमईन ज़हनी तौर पर होए कि एक बंदा साढ़े को अद्धा विचो लैपटॉप पर पहुँची गया तो इंशाअल्लाह साड़ी वापसी विचो किरदार अदा करसी गो ये बेचारा ना करी सकिया उत्थे लेकिन अस सारे बाकी जड़े इसनी टीम ने साड़ी टीम ने मैंबर आए भी तो अस सारे मिली आपस इत्तेहाद नाल ते वो रेस्क्यू वाले भरा भी साढ़े नाल लगे तो अस उस एक जड़ा साढ़े पर मुश्किल वक्त आया वा सा उसकी अस हैंडल खुद गया किया तो अल्लाह नी मदद थी बगैर मुमकिन न सा तो बाकी बहुत अल्लाह नी तरफों जी कोई सलाहियत दी होनी इंसान अपनी तरफों कोशिश करना कि जड़ा कोई किसी ने काम अच्छी सके इंसान जितना इतना अपनी तरफों कोशिश की थी तो बस अल्लाह कामयाबी अता की तो ज़हीर चाचू ने बहुत मैं मशहूर हाँ कि उन्हें असा की इतने दावत दी मैं आख्या चलो इन्हें की मिली भी इंसान है नाल हो इन्हें कि मैं अपनी ज़बानी सारी अपनी दसा कि राजे की साढ़े सी मुमकिन सा असा कीता तो इंशाअल्लाह अल्लाह ने हुक्म नाल असा की कामयाबी हुई तो बस बहुत मशहूर हैं जी ज़हीर चाचू यकीन करो कि देखो किस तरह के जिस वेले शाबान भट्टी साहब
उन्होंने को पहुँचे उन्हें हौसला हुआ और मशीनरी क्या मुश्किल रोज़गार आ बाखुदा आस्ते फ़र्क भाई जी ये लिफ्ट बने हैं ने नुमान भाई मरना उस दिन से मतलब आस्ते लिफ्ट बने हैं ना ये लोग रोटी रोज़ी और अस ज़रूर मैं हकाम बाला क्योंकि सारी दुनिया पर देखो एक मामला ये हुआ कि अगर उसे ज़रूरत ना वह कोई खाम खा अपने आप की कोई ना कदे भी मुश्किलात विच बना क्योंकि उत्थे मामलात है ये जिवें कि अगर खाइयां विच गुजरी तो सफ़र हो गया अच्छा तो 5-6 घंटे का सफ़र और लिफ्ट ने जरिए 10 मिनटों विच और 5 मिनटों विच इन्हें बनाई रखा जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करी है जी स्कूल छोटे बच्चे अशने गशने और शाबान भाई गल आई कि यो तुस अपने जेडे जहन इस्तेमाल किए मैं समझ रहा कि तुस खराज तहसीन ने काबिल हो और गल आई कि मसाइल भी है मुश्किलात भी हैं और जिस वेले बहुत अच्छा चलना रहना जिस बंदा फसना तो बहुत सारे तनकीदा भी होनी लेकिन आया कि असा कि सारे की रली मिली तो इस सफ़र ही मज़ीद महफूज बनाने और जिस तरह तुसा खुदादात काबिल मैं इस वक्त रेस्क्यू 1122 ने इदारे ने विच बैठा हुआ मैं उन्हें अपने इस इदारे की खराज तहसीन और इतनी इज्जत जीने एक मैं नहीं 22 करोड़ आवाम करना पाया मैं नाल सब तो पहली रिक्वेस्ट ये कर सा कि अगर जिम्मेदार जोड़े लोग मिकी इस इदारे ने जिम्मेदार हाँ कि जनाब शाबान भट्टी जैसे लोग जड़े तुसा सोशल मीडिया भी देखा कि कुछ करने की सलाहियत रख लें अगर शाबान भट्टी जे लोगों की अगर इस इदारे ने भी मुलाजमत लभी गच्छे है तो मज़ीद अल्लाह की मेहरबानी नाल इस वैसे भी इज्जत ना एक मायार आयो 1122 और मज़ीद इंशाल्लाह इज्जत मैं हन जनाब शाबान भट्टी साहब सारी दुनिया तुसा की कलियाँ तो लिफ्टर बेमैज जहीर चचू कलियाँ डोली पर गशना तुसा की डिठा जिसे तुस गयो तो जहीर चचू तो गया मुड़ी दिया कि भाई मैं देखी ना सकना इतना बरह रास्त वाक़ वल्ला मैं तुस के मैं तुस की गलत बयानी ना करना तुस जिसे खलिया उधर गयो पिछू रास्ता छीकने बंदे तो तुस कलिया आगे गयो तो मैं गया मुड़ी दिया कि मैं है मतलब बंदा यो वो तो चलो 6 ऐसे लेकिन जो 6-7 बंदा कुछ लिया तो लेकिन जिस तरह तुस उत्थे कहीं पहुँचे उन्होंने जिंदगी नहीं तुस उनकी हौसला अफजाई दी सारा वाक़ हमारी दुनिया भर भी देखने सुनने वाले अपरास्त है ज़रा आपू बयान करो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम असल ज़हीर चचू सब तो पहले तो मैं माड़े नाल जेडे टीम मैंबर आए मैं उन्होंने तारा तुसां की करासा अपना ताहिर अब्बासी साहब लिफ्ट आनर है नगरी टुटियाल नगरी तो त्रोड़ जी लिफ्ट लगी ठीक है उसने आनर है उन्होंने नाल चौधरी नसीर साहब उस लिफ्ट में ऑपरेटर भी है चौधरी नसीर साहब तो बाद उस तो बाद माड़ा पड़ोसी आए जना मतलब फ़हीम अख्तर फ़हीम नसीम फ़हीम भाई ये मड़ियाने रहने वाले माड़े पड़ोसी है तो असा एक इलाके ने एक पड़ोस ने तकरीबन सारे तो हमारी टीम मेंबर भी जो एक शख्स नया अच्छी सकिया मतलब उनकी मैं बहुत मिस करना थे अजीनवार अब्बास साहब उनकी रिक्वेस्ट की थी लेकिन उन्होंने की तबीयत उस दिन तो ना साजी मतलब वो कम किया कम काज किया ने तो वो बेचारे बीमार है कमरान साहब भी मतलब कोई बेहतर ने से इनकी असा आखिया जी तुम कोई तो जुला साइड नाल इनकी असा एक सोना ज़बरदस्ती आंदा असा आखिया तबीयत खैर ही चलो गड्डी है साढ़े को करने तो उस तो बाद ज़हीर भाई गल है कि जिसलै भी असल हर इंसान ना फर्ज आ कि जिसलै भी कोई मुश्किल अच्छा है ठीक है जिसलै वो जो कुछ सलाहियत रखना जानना उसकी माड़े साहब भी बतौर इंसानियत लालच नहीं सी कोई ऐसी नहीं करनी चाहिए चूँकि जिसलै इंसानी जाना ना मामला अच्छी कि कोई भी तुसा मामला करने आ जिसके समझने आ तुसा की करना चाहिए और बल्कि मैं तो ना पहली साफ ही तुसें पहुँचना चाहिए तो मैं जिसलै उत्थे कॉल आई माड़े कोल मैं साइड पर से घर तो लिफ्ट ने जड़े आनर है राशिद अब्बासी साहब उन्होंने मिगी कॉल की थी मछन्ना तो बसवेड़ लिफ्ट ने जड़े आनर है उन्होंने मिगी कॉल की थी उन्हें जिस साड़ी लिफ्ट फसी चुकी सेंटर तो उस कोई बंदे तो मतलब तुसा से कहते मेहरबानी करा अच्छा मैं जी मेहरबानी नहीं तुसी गुंजाइश है नहीं मैं 1 मिनट पहुँचना कोई मसला ना जेकी कि माड़े को हो सके मैं इंशाल्लाह जरूर कर सा लेकिन मैं उस जल्दबाजी च उन्होंने ना पूछी सकिया कि मतलब उस थिया क्या बंदे कितने क्या जिला मैं उत्थे लिफ्ट पर पहुंचे उन्होंने मैं पूछा उन्हें आख्या जी इस 4 औरतां ही तो 2 मार दे इस लिफ्ट फसे मैं जी कितने बजे उन्हें आख्या जी 1 बजे तकरीबन मैं उत्थे 2-2:15 बजे गल पहुंचा सा टाइम मिगी सही याद नहीं उस टाइम में उन्हें आख्या मैं जी इंशाल्लाह ज़रूर जो कुछ साढ़े को सी इंशाल्लाह कर सा मैं गेसा बड़ी कोशिश हो सी कि पूरी लिफ्ट की कड्डी तय रार पार किसी साइड पर लाया गया सी अगर माड़े को मुमकिन हो सके चूँकि उत्थे फिजा एक बंदे ने वासना काम उस लिफ्ट फसी हुई की चाणा पर चाई उसने मुड़ी व्हील उसने रसे पर रखना ये इंतहाई मुश्किल तवील काम सा मतलब उस मिकी ज़रूरत सी एक आध बंदे नहीं हो ज़रूरत सी तो गया जो कोई पार गया चौधरी साहब मारे नाल से कमरान साहब भी मारे नाल से ताहिर साहब ने साड़ा रबता होया सा लेकिन बाद पहुँचे उत्थे पास स्टापर पहुँची आए
تو जिसलै उत्थे पहुंचे हाँ तो मैं पोजीशन देखी कि इधर उतराई है, मतलब फिर मैं अपनी डोली एक छोटी मैनुअल लिफ्ट में अपनी कार बनाई तो रखी हुई पता लगा उस वो मैं रखी सस्ता कि लोगों ने मतलब मुश्किल छोटी मोटी जड़ा कसियां नालियां पर रार पार ये वो उस पर मतलब कोई कंस्ट्रक्शन का सामान ब्लॉक रहे दिए वो उस काम वास्ते मैं रखी सी। मैं चौधरी साहब की आख्या मैं जी तुसा इस तरह करा कि वो लिफ्ट फेल फॉर मंगाओ, छोटी जी डोली एक माड़ी बनी उसी च एक आध बंदा या दो बही सकने, वो मंगाई उसने पर पुलिस शोली सारा सिस्टम नफ्स किया, नफ्स करने जो थोड़ा जहा घंटा डेढ़ साढ़ा और ज़ाया हो गया। इतने च एक लड़के की कॉल आई मड़े को कराची तू मतलब कोई खाला और बैठे से उस लिफ्ट ने अंदर तो और रोया बेचारा मेरे से हैरत भराऊ तो अंडल मसला क्या गल गई कौन बोलना मिकी गल तो दस है इस तरीके नाल मैं बोलना हाँ लिफ्ट फसे वालदा है फसे तो उन्होंने किसी तरीके नाल तुसा अगर कढ़ा या तुसा मतलब कढ़ी सकने तो मैं तुसा बड़ा मैं आख्या मैं कह रहा थोड़े वालदा ने माड़े वालदा है ठीक है साढ़ा ग्रां है अस ग्रां सारे माओ पे नाले लोग तो यकीन जाना कि ज़हीर भाई उस टाइम मैं अपने जज्बात पर काबू बामुश्किल मतलब माड़े आंसू बिल्कुल मैं मतलब एक फरियाद माड़ी निकलने ली से लेकिन मैं आख्या अगर इस टाइम अगर मैं भी रो नहीं पाया तो इन्होंने लोगों ने हौसला त्रुटी के उस स्टाफ पर तकरीबन उस बसवेड़ इलाका उस मल्ले ने सारे लोग उस इलाके ने सारे लोग उत्थे मौजूद थे, औरतां बाहर सारे बेचारे जज्बाती होए से और सारे ने हालात ऐसे मतलब उत्थे उम्मीद कुछ की नहीं सी कह रहा इथू ये लेसन किसा पास दाएं बाएं बहुत मुश्किल मरहला बहुत मुश्किल। तो मैं खैर अपने दिल पर काबू किया फिर चौधरी साहब की मैं चौधरी साहब अच्छी की डोरी शोरी आंदी ने असल लाई इन्हें की रसा दिता चूँकि अगे उतराई सी लेफ्ट वाली साइड जिधर मैं बढ़ना सा आ गया उधर उतराई से मैंने क्यों रसा दिता मैं तो रसा के पीछे कंट्रोल कर ही रखा जितों मेरी जरूरत हुई मैं उसकी हाथ ना लो इस तरीके नाल क्रॉलिंग करी दोई तो मैं लिफ्ट तक पहुंची गया सा। उस मैं 2 बोतल पानी उत्थे स्टाफ पर खलता से उन्होंने बंदे आख्या मैं जी 2 बोतल पानी दिया कि मतलब जो अंदर बंदे बैठे उन्होंने पहले नंबर पर पानी की जरूरत थी। एक मिस्टेक मेरे को जरूर हुई कि मैं उन्होंने तक कोई खुराक ना खड़ी सकिया उस विच ऐसा कि एक तो दिमाग माउफ होया सा फिर दुआ माड़ा माटो ऐसा कि मैं इसकी मतलब 10-15-20 मिनट तक मैं इसकी कढ़ी आनसा लेकिन अगर किसी मामलात कुछ और से मैं खैर जिसले लेफ्ट पहुंचे हाँ तो जिसले मैं सेंटर पहुंचे हाँ उस डोली ने और जितों मैं टुरया उसने जिसले सेंटर पहुंचे हाँ तो मेरे दिल एक और ख्याल आया कि औरतां ही माड़े दर देखनियां तो ये ना वै कि इन्हों की माड़े दर देखी पहले तो ये बचियां रही ये माड़े दर देखी तो औरतां ही मावां पे नहीं हर बंदे की मतलब ज़्यादातर औरतां जी उन्होंने जिस तरह अपना बच्चा इस तरह दुए भी नजर रचना उन्होंने मैं शायद इन्होंने कुछ ना हार्ट अटैक हो गया मिगी देखी थे बाय द वे मैं चलो जो कुछ भी आ करना तो उतू मैं अगर पहुंच गया लिफ्ट पर जिसले पहुंचे मैं सब तो पहले लिफ्ट ही जड़े में औजार खड़े उन्होंने पकड़ाए पानी लवाया सारा लवाया उस तो बाद में आपे लत्थी लई अंदर बढ़िया डोली ने जिसले अंदर बढ़िया डोली ने तो उन्होंने पोजीशन में चेक की कि बिल्कुल उन्होंने कोई पुरसाने हाल मतलब एक तो जख्मी होए से जिसले लिफ्ट ने झटका लगा चूँकि लिफ्ट खराब हुई तो इस तरीके स्पीड गशने यकदम फंसी उन्होंने झटका लगा गेट उन्होंने लगे जख्मी होए तो अल्हम्दुलिल्लाह के गेट बंद से अगर गेट बंद ना होने तो बेचारे मतलब अल्लाह ने बड़ा करम होया कि गेट बंद से जख्मी होए तो जख्मी होने की वजह नाल औरतां सियां वो थोड़ा जा मतलब घबराइयां भी सियां अपरू जख्म भी उन्होंने फिर अपरू भूख प्यास सी पानी शानी उन्होंने पिलाया पिलाने तो बाद में उन्होंने तसली में उन्होंने आख्या मैं क्या तुसा बिल्कुल परेशान ना वा मैं इंशाअल्लाह सो अच्छी रहा तुसा जिस लिफ्ट बैठे आ इस लिफ्ट और जिस मैं आया उस लिफ्ट की ज़मीन आसमान ना गया पा ठीक है छिका समझी गया ना छिके में बेच गया ठीक है मैं क्या तुसा जिस बैठे आ उसले उन्हें आख्या जी बिल्कुल ये लिफ्ट मैं ये मजबूत ही बनस्बत उस छिके ने यह मजबूत ही तो मैं भी इंसान हाँ अगर मतलब कोई पत्थर न दिल या लोहे ना रखना मैं भी इंसान हाँ अगर मिगी ये महसूस होना कि ये लिफ्ट अगर टहने वाली है या तुसा बेबाक खतरे भी है या मरने वाले आ अल्लाह ना करे तो मैंने से हसना फिर ठीक है अगर मैं तुसा को अच्छी रहा तो तसली होनी चाहिए है उन्हें आख्या प्रभु अल्लाह ने वाला तू भी अच्छी रहे। उस तो बाद मैं अपना काम शुरू करी कि लिफ्ट नहीं छत पर चढ़े हाँ दरवाजे पर हुई छत पर चढ़े जिला छत चढ़ी जो मेन फॉल्ट उस फॉल्ट की तरफ जिला मैं बढ़े हाँ वो फॉल्ट इतना मेजर सा कि उसकी मतलब उत्थे कलिया माड़े को नशा हो सकना जिस जी साफ गल ही ठीक है उस विचों मैं भरपूर कोशिश की थी उसकी कढ़ने फॉल्ट की दूर करने की कोशिश की थी लेकिन वो फॉल्ट उस पर मतलब मैं अपना टारगेट की चेस नहीं कर सकना मैं फिर मोड़ी चौधरी साहब ने रबता किया मैंने आख्या जी मैं थकी गया क्योंकि सफ़र भी वो किया हाथ ना लो दोई तो पहुंचा थकी भी गया तो मैं थोड़ा फिर दमा करसा दमा करी फिर मैं ट्राई करसा माड़ी आखिरी दम तक कोशिश रही इस फॉल्ट की दूर करने नहीं अगर ये फॉल्ट दूर हुई जो तो लेफ्ट इंशाल्लाह मैं स्टॉप पर हो कि नहीं ऐसा इतने मैं फिर जिसले दुई दफ़ा फिर ट्राई की थी तो उत्थे मैं अंदाज़ा लाई चुकिया सा कि इतना टाइम वेस्ट करने अपना टाइम तकरीबन टाइम जरा इस टाइम पर इतना पहुंचे या टाइम हो चुकिया सा मैं टाइम वेस्ट करने
نیکسٹ ساری پالیسی چونکہ ایسا نہیں ہے بھی مطلب جس طرح کوئی بھی کام کرنا ہے اس طرح نہ اس سے ساری پالیسی ہونی مطلب اصل آپس ساتھ تو پہلے آپس سر جوڑنے اسی چیز صلاح کرنے بھائی ایک کام کرنا نیکسٹ ڈے کرنا تھرڈ ڈے کرنا اسی چیز پوزیشن دیتی ہونی. پھر میں چوہی صاحب نے رابطہ کیا میں جی چوہی صاحب کیا خیال ہے نیکسٹ ان کیا کیتا گچھا ہے ٹھیک ہے. انہیں آخیا جی میں اگر چند کپی ماڑے کول پہنچی جلنی ٹھیک ہے تو میں او اس نہ کوئی معاملات کری کنساں. چوہی صاحب آخیا جی ایک بندہ آشنا پیا ساڑے علاقے نا سیبر عباسی میں تقریباً مطلب انہوں نے بچے نہیں جائے کافی انہوں نے عمر ہی تو مطلب چھوٹا جیسے تو لفٹا نہیں مینٹیننس نہ کام کرنے سے اور انہوں نے بے با خدمات سے انجام دے. اس دن پتہ نہ کیا صورت حال ہوئی کہ وہ شخص گھبرائی گیا. تقریباً 2-3 گھنٹے انہوں نے ضائع کیتے اور پہنچے اس لفٹ پہنچے جس لفٹ پر میں گیا سے چوہی صاحب اس لفٹ کی پیچھے چھکی کیتا جس چوہی صاحب نے فون کی تھی میں جی وہ بندہ ایس سی وہ بندہ مجھے پتا ماڑے کو پہنچی اور چن کو پیچھے لگی نہیں تو پہنچتی تو دو رلی تو اس ڈولی پوری کی کڈی کھڑسا. چوہی صاحب آخیا پھر کیا کیتا گچھا میں تُسے جس لفٹ میں آسے اس کی واپس چھکی کی نا ہوں اس نے واپس چھکنے تو بعد میں پھر نہ گچھی سکنا میں انہیں پسنجر نے نال ہے پھر گیا چونکہ ماڑا پھر رستہ کٹیا گیا چونکہ اس کی موڑی سٹاپ پر بندہ ماڑے کول 85 سٹاپ پر اسی جو بے سی تھے جس لئے وہ چلی گئی واپس تو اس لئے انہیں عورتوں درد میں دیکھا انہیں جس لئے وہ دیکھا تو انہوں نے ذہنی چاہے گال آئی کہ رہا یہ تو واقعی ہی نہیں گچنا یہ مطلب لیفٹی اس پہ جی سٹی تو انہیں گچنا میں انہیں کیا میں پینو خالہ ماسی جڑے بھی مطلب میں تو پوتر اور بچوں کو ایسا لیفٹ میں وہ پی سٹی اپنی ٹھیک ہے ہوں میں اتنا آیا تو سونے نال جینا مروں سونے نال آ تو تصا کی یقین ہونا چاہیے نا کہ اگر میں آیا تو میکی اپنی زندگی چنگی لگنی اگر یہ موت نہ گڑا ہونا تو میں کدے نہ سوچنا ٹھیک ہے. سفر میں کس طریقے سے کری پہنچیا وہ مڑے پورا باقی تھا تو سنے نال میں برابر شانہ بیٹھا ہوں تو کی اگر کوئی تکلیف ہوئی تو میکی بھی اس فرق اتنا ہے کہ تو زخمی یا میں زخمی نہ ٹھیک ہے لیکن برداشت کرو حوصلہ کرو انشاءاللہ ہماری ٹیم پیچھے لگی ہوئی اور میں بہت انہوں کی خراج تحسین پیش کرنا کریڈٹ پیش کرنا کہ انہیں تھکن مطلب انہیں جتنی محنت اور جدوجہد جتنی انہیں کی تھی میں نہ اس کی کوئی مثال نہیں کہ میں اتنے مطلب لیفٹ ہی پھنسیا میں تو اتنا کچھ نہ کر سکنا ماں سوائے انہوں کی تسلی دینا تسلی تو علاوہ ماڑے کو کوئی چارہ کار نہیں سر ہے. جی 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 تسلی جی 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 ایک جڑی شبان نہیں پھنسے لوگاں کی تسلی جڑی پہنچی نا انہوں کی حوصلہ ملی گیا اے ساڑی ساری اس محنت کو زیادہ ہی کہ انہوں کی اطمینان پہنچیا بقایا جی ہاں تو بس اللہ نے کرم نوازی سی سب پر بھی ہمت تا خیر جوان آدمی ہے جس طرح تساں پہلے آخیا کہ 1122 وچ کدائی سوستا ہوئی گچھا ہے اپنی صلاحیتاں منواسی تو اس گل نہیں میں تائید کرنا جوان بچہ ہے اپنے اس کمے نال وہ کافی مخلص ہوئی ہے جے کدا ویس تو میں خوش ہوتا. بہت شکریہ طاہر بھائی آنے کے جی ظہیر چچو اگر 1122 ادھر میں اس ویلے چونکہ 1122 والے نے ہمارے میزبان میں ارون بھائی نے انتہائی مشکور و ممنون کہ دیکھو اتنے دورہ لوگ مہمان مڑے آئے ارون صاحب تس آپریشن وچ موجود سے ہو میں سمجھ رہا ہیں کہ کیا کر رہا ہے نمایاں جس طرح تُسیں تے دیکھا اسی نے تو اس لیے انہیں آخیا اسی کہ ماشاءاللہ آستہ اللہ پاک نے مہربانی لان ساڑیاں زندگیاں سکیور ہوئی گئیں محفوظ پہنچی گئیں میں تُسا کیا آخسا کہ اتنی ساری رداد پہلے صاحب عامر صاحب تُسا بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں محترم ظہیر صاحب انہوں نے پوری ٹیم نہ شکریہ ادا کرنا ہے کہ وہ اتنے ساڑی اسٹیشن پر آئے اور جڑا بھی ساڑی کارکردگی سی انہیں عوام نے سامنے چونکہ انہوں نے ہزاراں فالورز اس ٹائم دیکھے ہی لگے تو چونکہ ایسا نہ تو کم ایسا کم کتے ہی لگے یا تہاڑی ہزاراں نے صاحب تہاڑی سینکڑے نے صاحب سڑیاں ایمرجنسیز چاہے آر ٹی آئی ہیں چاہے فائر ہیں چاہے مختلف ایمرجنسی ایسا ڈیل کرنے ہیں لیکن اس کی پروجیکشن بڑی ضروری ہونی کسی بھی ادارے نے اندر تو تساں اسی پروجیکٹ کی ہی لگے ہو یقیناً تساں خراج تحسین نے مستحق ہو. تو دعا چونکہ ویسے بیسیکلی تو آفیشیل لینگویج چونکہ سڑی اردو یا انگلش ہی لیکن یہ اتنا خوبصورت جڑا تساں ماحول بنایا اور ایک بیٹھک پہاڑی زبان آسانی پہچان تو میں بھی پہاڑی زبان وچ ہے جڑے اپنے خیالات نہ اظہار کرنا ہے. دیکھو ایک چیز یہ آئی کہ جڑا تساں کنی تیسی اگے چلے ہو پہاڑی زبان آسانی پہچان اس وچ تساں بہت خراج تحسین نے مستحق ہو کیونکہ جڑی بھی چیز اگر اسی چھوڑ دیو تو یقیناً وہ ناپید ہوئی اشنی. ڈارون تھیوری بھی کہ پرانے زمانے سب نے جڑا نا لتاں بھی ہونی سی لیکن اسے استعمال کرنا اسی چھوڑ دیتا
اس کی آہستہ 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 چونکہ استعمال چھوڑ دیتا تو ہوں اصل دیکھنے ہیں کہ اس سبے نہیں کوئی لتاں باں نہیں ہیں چونکہ استعمال اس چھوڑ دیتا اس نے یہ تھیوری بھی تھی کہ اصا آپ دیکھا کہ اصا جڑا شروع چھوٹا بچہ جسلے ہونا وہ اگر رائٹ ہینڈ نہ استعمال کرنا یا لیفٹ ہینڈ نہ یعنی سجے ہاتھ نہ کھبے نہ سجے ہاتھ نہ اگر استعمال زیادہ کرے وہ سجے ہاتھ نہ اسی کھبے نہ تو یہ ایک رول ہے کہ اگر اسی طرح جو میں ایگزامپل اس ریکارڈ کی لگا ہوا کہ ساڑے ماحول جڑا ساڑا مری نے اندر ٹھیک ہے سیر بگلا پھگواڑی الیوٹ مسیاڑی یا ساڑی لینگویج جو پہاڑی اساں بیسیکلی اپنے گھراں نے اندر رواج دیتے ہی لگے ہیں اردو ساڑے جتنے بھی بھی بچے ہوئے اور خاص کر ماشاء اللہ جی کالج یونیورسٹی پڑھنے انہوں نے شاید تساں پہاڑی بولو تو نہ شاید بولی سکن وجہ کی یہ آئی کہ وہ آہستہ آہستہ اساں کرنے اندر بھی ایک ماحول بنایا کیونکہ اساں شاید اس پہاڑی کی کوئی گناہ سمجھنے ہیں کوئی بولی چھوڑے لیکن یہ ساڑی مادری زبان ہی اس مجھ پیارا تو اس تساں اس کی فالو کیتے لگے ہو اسی یہ تساں ہی پتا ہو سی کہ تساں اس واسطے کتنی مشکلات دیکھیاں جڑا تساں یہ پروگرام جو اپنا چینل بنایا اور اس کئی لوگوں سے آیا سی یار یہ کیا پہاڑی لگے لیکن تساں ایک بہت بڑا کام کیتے لگے ہو اس پہاڑی زبان نے واسطے بہت بڑا کام کیتے لگے ہو تو یقیناً میں اپنی طرفہ اپنے ادارے کی طرفہ تساں خراج تحسین آکھساں اللہ تساں صحت دے تے اللہ سانی لمبی عمر دراز کرے تاکہ تساں اس کی مزید کامیابیاں حاصل کرو جتنے تک انسیڈنٹ نہ تعلق آ چونکہ یہ واقعہ ہارون صاحب دسن چونکہ انہیں اسٹیشن نہ میٹر آئی انہیں اسٹیشن اوپر ویکلز موو ہوئی یہ بذات خود اس گئے ہیں یہ بھی گئے نال گئے سے باقی ایک چیز چونکہ یہ بار بار طاہر صاحب بھی ہے باقی لوگ بھی آخر لگے ایک تو اساں جس ماحول کم کیتے ہی لگے ہیں مری نے ماحول اساں سارے لوگ بہت زیادہ خدمت خلق نہ جذبے تھی اساں بھرپور لوگ ہیں جتنے بھی قدرے انسیڈنٹ ہونا اساں لوگ فوراً پہنچی گشنے اس انسیڈنٹ بھی یہ گل ہوئی جس لئے جو انسیڈنٹ ہوا فوراً اتنے موقع نے لوگ جس لئے شبان صاحب موجود ہے ایک بہت بڑا انہوں نے کردار ہے بہت بڑے والنٹیئرز ہے میں نے اپنے علاقے ہستے تو یہ اتنے موجود ہے ایک کوشش کرنے رہے تقریباً سنیا 1-1.5 بجے نہ واقعہ سا اس کے بعد یہ تقریباً اسیں چونکہ کال آئی 7:45 بجے اس کا مطلب ہے کہ اس سارے ڈیوریشن ہی لوگ اپنی مدد آپ نے تحت لگے رہے کم کرنے رہے سارا ایک پورا سافٹ ویئر ہے اسی ساری چیز ایک ریکارڈ ہونی کہ کہڑی کال آئی وہ کال بھی ریکارڈ ہو سی جڑے بندے کی تھی اس نے ساری تو سب پہلے پروگرام میں کیتا بھی سا اسی ساری چیز ڈیٹیل کی تھی سی اچھا اس دوران جتنے بھی انہیں اپنی اپنی محنت دسی ہوئی تھی انہیں بہت بڑی کوشش کی تھی چونکہ مری نے اندر سارے لوگ اسی طرح ہر انسیڈنٹ ہی موجود ہے ایک جڑی گل طاہر صاحب بھی بھائی کہ وہ انہیں تھوڑا جہا اگر ٹرینڈ کیتا گچھ ہے چونکہ ایک SOPs ہے اساں نے ادارہ محترم ساڑے جو ڈائریکٹر جنرل رضوان نصیر صاحب ہے وہ اس نے آن کے اسی ادارے نے بنیاد بھی انہیں رکھی سی 2004 وچ تے وہ فاؤنڈر ڈائریکٹر جنرل ہے وہ بڑی محنت کرنے انہیں ہر چیز چونکہ وہ جڑی UN تھی کہ نہیں تے آئے SOPs نے تر وہ ساڑے اوپر پورا ساڑی ایک اپنا لاہور اکیڈمی بنی ہوئی اسی ساری ٹریننگ جو ہونی کہ کیا کرنا کس طرح کرنا پہاڑے اوپر کس طرح بندے ہلوانا چاہے ہائٹ آ تو اسی کس طرح ریسکیو کرنا یا باقی بھی جڑے معاملات ہے وکٹم جڑا اس کی اساں کس طرح بچانا مزید اس کی نقصان نہ پہنچائے تو یہ ساریاں چیزاں اسے مد نظر رکھنی ہونی تو اس واسطے چونکہ میں بیسیکلی کمیونٹی سیفٹی ونگ نہ بندہ ہے اپنے ادارے نے اندر مختلف جگہ سے ٹریننگ پروگرامز بھی کرنے ہیں تو میں یہ نہیں آکھسا کہ تساں اپنے علاقے نے اندر جتنے بھی کچھ لوگ جڑے نوجوان لوگ ہیں وہ جمع ہون اساں فری آف کاسٹ انہیں اتنے اچھی ٹریننگ دے ساں ٹھیک ہے اتنے اچھی انہیں ٹریننگ دے ساں تاکہ یہ بہتر انداز وچ اپنے لوگوں کی مدد کریں چونکہ آپ دیکھا بیسیکلی تو ہر ادارہ وا اس نے ایک باؤنڈریز ہیں جیسے KPK چونکہ اساں مری نے سائڈز اوپر KPK بھی لگنا اس وچ تساں دیکھا اسی کہ کشمیر نا ایریا بھی آ اسلام آباد بھی آ لیکن ادارے واسطے باؤنڈریز ہیں لیکن اساں نے جڑے موجودہ جڑے ایمرجنسی آفیسر ہے انجینئر کامران صاحب کوئی بھی ایمرجنسی ہے تو اساں ڈائریکٹلی وہ ڈائریکشن دینے کہ فوراً گچھی جڑا نا تو تساں حمزہ علی خان صاحب جڑے کہ فوراً تساں اتنے گچھنا رسپانس کرنا اور لوگوں کی مدد کرنی تو سڑا ادارہ چاہے دن ہے رات ہے آندھی طوفان لوگوں کی مدد واسطے موجود ہے اگر یہ جو لوگ ساڑے دست و بازو بنے گچھن تو یقیناً اساں اس اپنی کمیونٹی کی مزید صفر کری سکنے ہیں تو اس واسطے یہ ٹریننگ پروگرام ہے اپنے جگہ پر اتنے کوئی چیز اپنا کوئی سکول ہے کوئی اپنا گھر ہے چاہے جس 15-20-25-30 لوگ مرد و خواتین جمع ہوئی اچھا اساں ایسا فری آف کاسٹ ٹریننگ نہیں دے سکتا ٹھیک ہے انہوں نے سرٹیفائی بھی کر سا سرٹیفکیٹس ہی نہیں دے سا باقی جس لئے اگر کوئی
अशनी चुके मैं नुमाइंदगी करना है रेस्क्यू नहीं तुसा एक क्वेश्चन अराइज किया कि क्या है इसी रेस्क्यू जगह लभनी चाहिए ये अप्लाई करन वो जो सर्टिफिकेट उसी इन्होंने बहुत कम है सी उस बेस उपर इन्हें प्रायोरिटी दी गई सी फौरन साढ़े जो डायरेक्टर जनरल है ये जो वॉलंटियर्स है उन्होंने खिदमात उन्हें चाहिए होनी वो फौरन पिक करने तो हूँ जो इस तरह जो जड़ा इंसीडेंट भी आया ये KPK ने अंदर इस विच असें तकरीबन 7:45 तकरीबन कॉल आई उस विच हारून साहब साढ़े इंसीडेंट कमांडर जैसे मरी ने हेड इंचार्ज एमरजेंसी ऑफिसर हमजा अली खान साहब वो अपनी टीम एक स्पेशल स्क्वाड आ उसकी विच साड़ी स्पेशल रेस्क्यू व्हीकल भी होनी एम्बूलेंसिस भी हैं उस विच हारून साहब जो स्टेशन इंचार्ज है जिस स्टेशन में बैठे हैं इसने इंचार्ज है मजीद उसने गाइडलाइन दे सन कि किस तरह गए उन्होंने क्या किया क्या वर्क किया जी हारून साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़हीर भाई सब को पहले तो सुनो शुक्रिया और खुश आमदेद आने से मैं अपने स्टेशन पर तुसा साड़ी बड़ी नुमाइंदगी की थी तो जिस तरह बाकी डिटेल तो आमिर साहब से दसी सटी कॉल आई 7 बजे 45 मिनट कंट्रोल रूम की कॉल आई कि इस तरह फलानी जाई लोरा जी मछाना वाली साइड ही नगरी भी उत्थे डोली एक लिफ्ट फसी गई तो उसी 6 बंदे 4 औरतां सियां तो 2 जने से तो है जी वो कॉल तो असें आई थी अस 7 बजे पंजा पहली गड्डी जी साड़ी वह काली मिट्टी तो गई काली मिट्टी जी बाड़ियों कोल खलदी गड्डी वह तकरीबन 44 मिनट उस रिस्पॉन्स टाइम दिता मतलब जितनी उस कोला हो ही सके पॉसिबल उस स्पीड ही गई उत्थे रिस्पॉन्स दिता फिर बैकअप उपर इंजीनियर हमजा अली खान साहब इंसीडेंट कमांडर है उन्हें असें कॉल की टीम अपनी सी 15 बंदे हमरा की नहीं 3 गड्डियां मजीद की नहीं अस मौके पहुँचे वह गड्डी 45 मिनट ही पहुँची तो पीछे 1 घंटे तो 5-7 मिनट साड़ियाँ गड्डियां बाकी भी पहुँची गई मौके उपर जिसलै गया तो मामलात आमिर साहब दसिया ताहिर साहब से शबान साहब नाल मुलाकात नहीं हो क्योंकि पार ऐसे तो फोना च गल्लां होनियां रही इन्होंने तो इन्होंने अज जी ने तसल्ली दी समझी लो वह बहुत बड़ी चीज़ सी उत्थे मौके गया जरा मामला डिठे सारे आवाम उत्थे लोकल सी पुलिस वाले थे से KPK थी रेस्क्यू पहुँची है असें पहुँची गया मुकामी मतलब है अस सारे आपस में कोआर्डिनेट किया अगे लगे से इन्हें डोली जिस तरह आँदी लिफ्ट दूई आँदी उसी बद्धा बननी उसी है करी उसी भी जिसलै गया तो बाद फिर साढ़े इंजीनियर कमरान हमजा अली खान साहब आखा बड़े उन्हें आखा जी मैं गया सा खुद नुमाइंदगी थी उन्हें मैं खुद गया सा फिर उन्हें बाकी मामलात से फिर गए असा एक अपना रेस्क्यूअर भेजा कमरान अब्बासी गए नाल एक इन्होंने बंदा सा मैं उसका नाम नाशना शबान साहब समाद खान साहब जरा उन्होंने बड़ा करदार आ ये 2 बंदे अस बिठाए गड्डी उसी लिफ्ट बिठाई तो गल हुई जिला आस्ता आस्ता छोड़ी सेंटर ही गया तो गल वो शबान साहब वाली हुई पारा वो असें देखा सोने देखा वो सेंटर अस भी परेशान कि क्या तो क्या पोजिशन फिर उन्हें यही कि गई जरा 70 तो 80 फुट रही गई तो समाद साहब तो कमरान उन्हें अपनी मदद आपने तहत लिफ्ट आपू छिकी क्रॉलिंग टाइप करी छिकी हाथों नाल बही तो मौके पहुँचे जल्द मौके पहुँचे तो साड़ी गल हुई उन्होंने मामलात सारे इतने से पीछे ही लगे रहे कुछ मुकामी अफराद साड़ी बड़ी मदद की थी एक कल सिस्टम मुश्किल तरीन काम सा उस वेले जिला गया उत्थे कमरान साहब के उन्हें रबता हुआ साढ़े मड़िया ना रबता साहब मैं उन्हें पूछा उन्हें जी स्टेबल है बंदे कोई परेशानी नहीं ठीक है 6 बंदे तो 7वें शबान साहब गए 1 बजे जो वाक़या था 7:45 बजे असें कॉल गई मौके जो सारे मामलात होए कमरान साहब पूछा उन्हें कोई तसल्ली नाल पहले चेक करो कोई प्रॉब्लम तो नहीं एमरजेंसी किट बैग उन्हें प्रॉपर नाल दे जो लिया वो उसी सारी चीज़ होनी मतलब फर्स्ट एड नहीं सारी चीज़ होनी मतलब है असें यही पता लगा कि उत्थे कोई BP ना पेशेंट आ अस उसने मेडिसन ही नाल दे जो ली पोर्टेबल BP ऑपरेटर से दिता कि तुसें चेक करना कि आया ऐसी कोई प्रॉब्लम गए उन्हें चेक किया कोई मामलात ऐसे फिर उन्हें तसल्ली नाल उन्हें आख्या जी कि पहले प्रायोरिटी असें भी दी कि पहले लेडीज ही आने गच पहले फिर उन्हें दसिया उन्हें फिर बकायदा दूई लिफ्ट ही चाहिए इस लिफ्ट ही उन्हें 4 लेडीज ही ट्रांसफर किया बई एक बंदा उन्होंने मुड़ी मुकामी हुआ सारा रेस्क्यूअर आए फिर डोली मुड़ी बैक अस अंधी मतलब ये सारा तकरीबन लगा इसी उरार पार करने घंटा 1.5 लगी गया मतलब है सारे दिल धड़कने हुआ गल सी कि क्या पोजीशन बननी तार स्लिप हुई त्रुटि किश निकाल फिर सारे आए मुड़ी छिकी हूँ आंदा छिकी आनी तो जिला उत्थे लवाया असां लवाई तो जिला असां फिर सारे लवाई तो चेक की बकायदा साड़ी एंबूलेंस नाल खलती सी एमरजेंसी स्पाइन बोर्ड सारी चीज़ रेडी सी उन्हें नाल किया उन्हें असां खड़ी गड्डी ट्रीटमेंट की ट्रीटमेंट फर्स्ट एड की जरा कुछ होना था थोड़ा बहुत होनी फर्स्ट एड की जरूरत सी 4 लेडीज फर्स्ट एड दी उस तो बाद दोबारा पीछे रह गए शबान साहब तो 2 बंदे जड़े दुए से एक उन्होंने बुजुर्ग से 70 साल तक 65 तो 70 साल उन्होंने उम्र सी वो फिर गए
پھر دوبارہ انہیں آخیا کہ اصل کوشش کرے شبان صاحب تو سماعت صاحب ایک بار پھر آخیا کہ اصل ٹرائی کر رہے ہیں کہ ہوں اسی بوجھ گھٹ ہوئی گیا وزن گھٹ ہوئی گیا تو اصل کوشش کرنے اگر یا دوبارہ پلی اوپر اچھی گچھا رسنے اوپر تو اصل اس طرح مڑی چھکی کی نہیں اچھا پھر بھی اصل جتنے مقامی لوگ سے انہیں یہ گل آخی کہ تو سانا کام تقریباً کمپلیٹ ہو ہی گیا اصل کوشش کر سا ہوں اصل کری سا سڑے جڑے انچارج سے حمزہ علی خان صاحب انہیں نہیں جب تک کہ باقی 3-4 بندے تھے جب تک یہ ارار نہ چھڑ میں تو موقع رہا نہ گشنا اصل پھر اتنے کھلتے رہے ہوں گھنٹہ ڈیڑھ انہیں مزید لایا انہیں ٹرائی کی تھی جس طرح پہلے شبان صاحب تہاڑی نے شامی تک لگے ٹرائی کی تھی اپنی کوشش ٹرائی کی تھی پر وہ سیٹ انہیں ایک بار چاڑی تو مڑی جلے چھوڑی تھوڑی جی ٹوری تو پھر وٹے ہی پی ہوں دوبارہ اسی خطرہ سا کہ دوبارہ چھنڈا لگنا تو اللہ نہ کرا ہوئی سکنا ترٹی سکنی سی دوبارہ پھر انہیں اسی کال کی تھی کال کری اصل دوبارہ اس طرح اپنا بندہ بھیجا ریسکیور گئے اتنے انہوں نے جڑے باقی 4 بندے سے شبان صاحب سے ایک سماعت صاحب دوبارہ گئے تھے 2 جے پہلے نے پھنسے ہوئے سے انہیں نال آندا انہیں انہیں لوایا انہیں بزرگ سے انہیں اکھی اوپر لگی ہوئی سی فرسٹ ایڈ دی تھی فرسٹ ایڈ دئی انہیں گاڑی بائی سارا سسٹم کری پراپر اس سارے کام میں اصل جی پہلی گاڑی جڑی گئی 7:45 گئی تو جلے باقی معاملات ہی گئے تو یہ سارا ٹائم اصل تقریباً 2:30 35-40 سے تقریباً یہ تھا شبان صاحب یہ ٹائم تھا اس ٹائم ہی اصل کلوز کری مقامی بعد سارے معاملات کلیئر کری تو اس تو بعد اصل بیک موو ہوئے کٹھے نکلے تقریباً 4:30 بجے سڑیاں گڈیاں واپس اسٹیشن پر پہنچی جی ارون صاحب میں بہت ہی شکر گزار ہے اور میں دکھنا رہا جی سارے تو یہ اصل مقامی بندے بڑی سارے بہت مدد کی تھی سارے ساری گل ہونی ہوا گل اصل نال جلا انسیڈنٹ کمانڈر ایسے کہ انہوں پہلے گل یہ بھائی کہ میں بذات خود پار گیا سا ارون صاحب باخدا تو سے واقعات بیان کرنے سے نا میں تو قسمیہ طور پر دسنا چاہوں کہ زہر چاچو ہمیشہ اس ویلے بھی جس طرح تو گہرے کرنے سے تو میں گیم اڑنا سے کہ یا اللہ تو بچانے والا ہے تو اس طرح تو واقعہ سارا سنانے سے نا تو میں یقین کروں وہ خوف وہ مطلب آتا ہے میں نے کہ شبان بٹی اللہ پاک زندگی وچ برکت کرے اور انشاءاللہ پہاڑی زبان اسانے پہچاننا پورا گروپ انتہائی کوشش کرسی کہ شبان بٹی اور طاہر عباسی یہ لوگ جڑے درد دل رکھنے والے تو کہ جس جائز بھی کوئی پرابلم ہو سی انشاءاللہ اس پوری کوشش کر سکے پورا گروپ پوری دنیا پر جو لائیو دیکھنے والے پروگرام اور اس ہر طرح کی خدمات انشاءاللہ اور 1122 ادارہ تخاری سی مطلب اللہ تعالیٰ نے نظر بتی بچائی اور اللہ تعالیٰ اسدان اسد تے بچائی تے انہیں کی مزید احمد جناب مڑے مہمان السلام علیکم زہر بھائی سونی بہت زبردست کوشش ہی کہ ایک چھوٹے اتنے بڑے واقعے کی تساں مطلب اس طرح میڈیا پر آنا اور اس کی کوشش کرنا ہمارا شبان بھائی جو جرا کام کیتا نا زہر بھائی یہ جڑے اس لفٹ نے اندر جڑے لویکین سے انہوں نے بھی اگر کوئی والد بھائی بھی ہونا تو وہ اس موقع نہ سکے جی یہ شبان صاحب نے ایک بہت بڑی قربانی سی جیڑی انہاں صرف انہاں 6 زندگیاں کی انہاں بچانے نہیں خاطر اپنی زندگی انہاں دعو بدلائی اساں بالکل یقین کرا کہ جس لئے شبان صاحب جلے تو نصیر صاحب تو میرے کول موجود سے اساں کی گل آخی جی رات اس آخر جی بالکل سمجھتے دعا کر انشاءاللہ ٹھیک ہو سی جو کچھ ہی ہو سی یہ انہوں نے بہت بڑی قربانی ہے پھر اس تو بعد انہیں ایک اپنی ڈولی اپنے گھر نے اندر تیار کی تھی جیڑی اساں اتوں چاہی تو تقریباً 5-6 کلومیٹر اساں پیادل آئے ہیں کیونکہ لفٹاں اندر کوئی رابطہ رہے نا سا اور نصیر صاحب سے لیفٹ آنر سے راشد صاحب سے یاسر صاحب سے اساں سارے لوگ انہاں کول اتھا پہنچ لفٹ انہاں کول پہنچائی یہ اس لفٹ پر بیٹھے اس لفٹ کی پوزیشن ہے کہ تساں تو قریب تو نہیں دی تھی لکڑی نے اس نے چینل بنائی دی تے صرف پتلیاں تاراں اس نال پیاں پتلیاں تاراں پیاں جس لئے اور وہ اپنے لیول اپر نہیں سی صرف انہاں ایک ہاتھ نال اس کی لیول اپر کیتا سا اور ایک ہاتھ نال انہاں رسا پکڑیا سا مطلب ہے یہ چیزاں جڑیاں ہونیاں نا جی مطلب ہمارے رسکیو پائیے بھائی بیٹھے سارے معاملات ہمارا تو خیال ہے کہ وہ کام اس ویلے جس موقع پر یہ گیا نا اس طرح وہ بھی نہیں سے گچی سکے انہاں اس بندے نے ایک بہت بڑی قربانی سی اور قربانی نہ سلا اس کی اساں تو چاہنے ہیں دیکھا جی اتھے سارے پائی سے اس آخر جی کہ اے لوگ 6 آدمی اگر آ رہے تو اساں ایک سنجائی سکتے سے اور 3 دن اتھے منصور صاحب رجب صاحب نے پائیے 3 دن 1,55,000 روپے نے ایک سنڈا آنی انہوں اتھا قربان کیتا کہ یہ 6 لوگ 7 لوگ جڑے بحفاظت راہ رہے کہتا ہے لوگوں نے ایک ہمدردی ہونی ایک ہمدردی اور قربانی ہونی اور تو اس چینل نے وساست نال اساں
اپیل کرنے ہیں کہ شابان صاحب کی بھی یہ بھی ایک غریب آدمی ہے, صحیح مطلب ہے ایک لفٹ نے ایک ڈرائیور ہے مکینک ہے, تو اصل اپیل کرنے ہیں اس چینل نے ذریعے اور تساں پوری ریکویسٹ کرنے ہیں کہ تساں بھی اس چیز کی زور دیا کہ انہاں کی اس ریسکیو اگر ملازمت ملی جلے تو اس طرح نے لوگ میرا خیال ہے انہاں کول بہت انہاں واسطے مفید ہو سن, انشاءاللہ مفید ہو سن, اور یہ بہت بڑی قربانی ہے, مطلب ہے ہر بندہ ایک قربانی نہ دے سکنا. اصل ریسکیو بھائی ہے اصل ایک سونٹھی ہے کوڑا گلی تو بن ایک روڈ سا سونٹھی اتوں ایک بس گچی بن لگی, یقین کرا کہ اتھے ہمارے پرا اس طرح اس بس کول پہنچے کہ یقین کرا کہ مطلب ہے اس نے لوائکوین ہی انہاں کولنے سے گچھی سکنے, کیونکہ کیوں پہنچے ریسکیو والے کہ انہاں کی ایک ٹریننگ سی, انہاں کول ایک مطلب ہے پورا سامان انہاں کول موجود سا, انہاں کو ٹریننگ سی, اور انہاں اتھوں جڑے لوگ کڈے اگر یہ نہ ہونے ادھے لوگ اتھا مری چلو, انہاں دی وجہ نال اتھا 5 7 10 بندے سارے بحفاظت اپر آئے اور اسپتال وچ پہنچے اور اس ویلے تک ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. اس واسطے جڑا نا جی اساں ہن اساں تساں کی چوہدری سی صاحب کی میں آخنا ہے کہ چلو اپنے خیالات میں اظہار کرو. السلام علیکم, بہت مہربانی جی تھوڑی جڑا اتنا اساں کی بلایا اور بہت شکریہ جناب سنا. تو اساں جڑا کوئی کم کیتا اساں اللہ نے رضا نہیں خاطر کیتا, اور آئندہ بھی انشاءاللہ اگر کوئی یہ مسئلہ ہو سی تو اساں کرنا رہساں انشاءاللہ جڑا کوئی ایسا کو ہو سکے انشاءاللہ ضرور کر سکیں. ٹھیک جی شابان بٹی صاحب جی اپنے خیالات. جناب میں کمران صاحب کی گل کی ماڑے ذہن ایسا اصل جو مائک گیا سا طاہر صاحب دار ساڑے مطلب کمیٹی نے چیئرمین ہے جڑی ساڑی ماڑی بیک اپ کمیٹی ہونی, میں اس لیے میں یہ گل کرنا پیا سا کہ جڑی بیک اپ کمیٹی ہونی نا اصل کوئی بھی شخص ساڑی ان پاک آرمی ہے اسلام پیش کرنے اس کی, لیکن وہ بھی عوام پاک آرمی نہیں پشت پر ہونی. جب تک کسی بھی انسان نے پیچھے بیک اپ صحیح نہ ہوا نا انہیں چلے مکی اپنے بیک اپ پر بہت زیادہ فخر ہے. اور رہنی کسر جڑی ہے ساڑے علاقے نی مشہور شخصیت جناب سردار رجب علی خان صاحب, پراؤڈ آف یو, سلوٹ پیش کرنا میں تساں کی کہ جڑا تساں ماڑی تعریف کی تھی اور جتنا مطلب تساں مکی سرایا میں اس قابل نہ سا. بیسیکلی اس تعریف نے اور جتنا بھی اس نے اقدار تساں جے شیر جو دل لوگ پیچھا کو رہن نا علاقے نے لیڈرشپ اس کی آخنے علاقے نے لیڈر کے میں نا کہ میں بہت مشکور و ممنون ہے تساں نا کہ تساں مکی جتنا مطلب حوصلہ افزائی تساں ماڑی کی تھی, شاید یا مطلب ماڑی کمیٹی تو بات کو سوری, لیکن میں بہت مشکور و ممنون ہے. اور عوام کی بھی یہ اپیل کرنا کہ لیڈر اس کی آخنے نہیں ہے کہ جڑی گل مطلب کرے اتھا موقع اور کری تو دسا بھی, ٹھیک ہے. سیلفیاں بنوانے لے لیڈر اساں کی نہیں چاہیے بالکل کسے قیمت پر بھی, ٹھیک ہے. میں مکی چھوڑا تساں ماڑے تو اٹھی تے بھی کوئی بھی ساڑے علاقے بڑے بڑے لوگ موجود ہے. مکی انہیں آخیا انہیں پوسٹ لائی دوئے دن ماڑی, انہیں آخیا شبان علی بٹی علاقہ تھوڑا قرضدار ہے. میں اپنا سردار رجب صاحب تساں کی اور سردار منصور صاحب میں تساں کی پراؤڈ پیش کرنا. علاقہ مڑا قرضدار نہ علاقہ تساں جے لیڈراں نہ قرضدار آ کہ جنہاں نے دل وچ احساس تھیا کسے غریب نے احساس تھیا. میں غریب آدمی ہاں, بیسک تساں کی بھی پتہ ساری تقریباً ماڑیا پورا ایریا جاننا. میں غریب فیملی نال تعلق رکھنا. تساں جس طریقے نال مکی مطلب پراؤڈ پیش کیتا, میں ماڑے کول الفاظ ہیں کہ میں تساں بیان کر سکنا. میں اپنے علاقے نی عوام کی اور جتھے تک ماڑی آواز گچھنی ساڑے پینل نے اپنا سردار رجب علی خان صاحب پچھلے مطلب 5 سال آزاد امیدوار سے تو انہوں کی لوگوں مایوس کیتا. میں تساں کی اپیل کرنا ہے کہ اے لوگ اے خراج تحسین نے مستحق اے لوگ ہے غریب نہ نال ٹرنے والے, غریب نہ ساتھ دینے والے. تو میں انہوں کی اسپیشلی پراؤڈ پیش کرنا کہ ماڑے سے جو کچھ انہوں کیتا اور جتنی کوشش کاوش ہون بھی لگے ہوئے کرنے میں ماڑے کو اس نے جواب دیا. تھینک یو سو مچ جی. جی فرح بھائی. جی السلام علیکم. تبریز عباسی بھائی نے کہا ہے کہ ظہیر چاچو شبان صاحب اس پورے واقعے نے ہیرو ہے تو اتنے انہاں واسطے تو باقی مقامی لوگوں واسطے لورا بھی بڑا پروگرام ہونا چاہیے نا. یہ بہت خوبصورت. میں جس ویلے بھی لورے نے اپنے احباب نال رابطے چ رہا جس ویلے بھی پروگرام کر سا تو کوئی شک والی گل نہیں کہ اگر ایک منصور بھائی 1,55,000 روپے سنڈا اس کو لکھ دے سکنے کہ اتنی بڑی قربانی تو جی یہ پروگرام لورے والے حق کے ہونا چاہیے نا. اچھا عاطف افضال بھائی کہہ رہے ہیں کہ اردو سمجھنے والے افراد کے لیے ظہیر چاچو صرف 2 منٹ میں بتا دیں ایک پورے واقعے کو جو پارٹی کو نہیں سمجھ پا رہے. عاطف افضال صاحب میں آپ کی وساطت سے یہ بات بچانا چاہتا ہوں کہ حالیہ دنوں میں
एक्सीडेंट हुआ है एक लिफ्ट का उस साइड के पीके में, सर्कल लोरा मछन्ना उस साइड पे, और 6 लोगों की ज़िंदगियां जिस तरह अल्लाह ने इन लोगों को इस्तेमाल करके बचाई हैं, मैं समझता हूं कि ये इन्हीं का फ़ख्र है। और उसमें शबान अली भट्टी मेरे पास साथ बैठा हुआ, ये वो नौजवान है जिस वक्त दुनिया ने देखा सोशल मीडिया पे कि अकेला एक छोटे से डब्बे में बैठ के रस्सा हाथ में पकड़ के, कुछ लोग रस्से को पीछे से बाखुदा मैं कोशिश ये करता हूँ कि अल्लाह ताला झूठ से बचाए। जब ये शाबान वहाँ से उस डोली में बैठ के निकला है, मैंने आंखें मोबाइल से उस साइड पे कर ली कि या अल्लाह इसको तो बचाना, वो तो पता नहीं किस हालत में होंगे, लेकिन जिस जवान मर्दी से और उसका नतीजा क्या, मैं हमेशा ये कहा करता हूँ कि नेकी करके अल्लाह की तरफ छोड़ दिया करें। अब अल्लाह ने शाबान को ये इज़्ज़त दिया कि ज़हीर चाचू ने बड़ी मिन्नत मसाजिद करके शाबान जैसे लोगों को इज़्ज़त जीने के माटों पे मैंने आज इन लोगों को अपने इस प्रोग्राम में बुलाया। मैं शुक्रगुजार हूँ, यकीन करें कि इन लोगों का कि जिन्होंने 6 इंसानी ज़िंदगियाँ बचाई। अल्लाह के नबी की अहादीस है कि जिसने एक इंसान की ज़िंदगी को बचाया उसने पूरी इंसानियत को बचाया। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप जो उर्दू फ़ैन है वो समझ गए होंगे। जी फरा भाई। और जनाब एक कश्मीर ने वाले नाल में एक पैगाम देसा खालिद गिलानी साहब, अगर तुसा देखने वा में कि या तुसा ना कोई रिश्तेदार अजीज देखना वा तो तुसा कि मैं एक वाज़े तौर एक पैगाम चाहिए कि ए ओ शबान अली भट्टी आ कि जड़ा राह विच भी लोकां पानी पिलाना ते आसमाने दी बुलंदियां भी गची दा पानी पिलाना। और इसने पीछे अगर तुस आहा ना कि इसना कोई और माटो आ नहीं, अल्लाह नी रज़ा नी खातर ते मैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीक इंशाअल्लाह इस तरह खिदमत से अंजाम देसा, पानी पिलाना रसा लोगों की। मैं तुसा परेशान ना होया अल्लाह ने को मेहनत। आज जी आमिर भाई आखिरी। अच्छा, एक बात मैं यहाँ ऐड करना चाहूँगा कि मोस्टली इस तरह होता है इंसिडेंट के अंदर कि हमारी व्हीकल तो मौजूद हैं, जो ही हमारे कंट्रोल रूम में कॉल जाती है, वहाँ हमारे कंट्रोल रूम इंचार्ज ज़िशान हफीज़ साहब मौजूद हैं, बाकी स्टाफ उनका वहाँ पे वर्क कर रहा है, वो फ़ौरन डाइवर्ट करते हैं उस व्हीकल की तरफ। लेकिन यहाँ पे जिस तरह इस इंसिडेंट में हुआ है कि तकरीबन 1-1:30 बजे का वाक़या है और तकरीबन 7:45 कॉल रेस्क्यू को गई है, उसके बाद 4 घंटे के अंदर उसको ऑपरेशन को कंप्लीट कर लिया गया है। लेकिन अगर हो सके तो जो ही कोई इंसिडेंट आए फ़ौरन सबसे पहले क्विक रेस्क्यू को कॉल की जाए, क्योंकि फ़ौरन जब कॉल आएगी उसके बाद रेस्क्यू व्हीकल्स मूव होंगी और क्विक रिस्पांस होगा और जितना बेहतर हो सके, चूँकि रेस्क्यू के साथ स्टाफ मौजूद है, उनके पास इक्विपमेंट्स हैं, तो वो बेहतर अंदाज से ज़ख्मियों की मदद कर सकेंगे। ओके सर, बहुत खूबसूरत। मैं लास्ट में फैसल मावा तुसानी कुर्बानी बहुत मतलब माशाअल्लाह प्रोग्राम ने शिरकत या एक मुहब्बत आनी पहाड़ी ज़बान नाल और एक मिनट से अपने ख्यालात में इज़हार। बहुत शुक्रिया जी चाचू ज़हीर। तमाम अहबाब ना बहुत कोशिशां काफ़ियाँ खुसूसन तौर पर मैं रेस्क्यू वाले एहलकार और शबान भट्टी साहब ना भी बहुत शुक्रगुजार हैं और मैं इंशाअल्लाह मैं इन्ना साढ़ा फ़ख्र है और जो खुसूसन तौर पर रेस्क्यू 11 बाई जड़ी असाना इदारा वा पूरे मुल्क असा इस टाइम इस तरह ने अदारियां की ज़रूरत ही और इस बेसिस पर तकरीबन जिस तरीके नाल गैर तासुब ती पाक हुई और दिली हमदर्दी नाल काम करने इस तरीके नाल असाने बाकी अदारियां की भी ज़रूरत ही कि उस अदारियां भी ऐसे लोग अच्छान, ऐसे जवान अच्छान और जड़े दिली हमदर्दी नाल और इस मुल्क नहीं खातर, इस अवाम नहीं खातर, मुल्क नहीं तरक्की नहीं खातर काम करन। इस तरीके नाल मैं असानी आज मुलाकात हुई। इंशाअल्लाह इस तो बाद असा अगला प्रोग्राम करसा सिटी ट्रैफिक पुलिस ने हवाले नाल। उन्होंने नौजवाना सिटी ट्रैफिक पुलिस ने जड़े नौजवान है वो भी हालिया जी कारकर्दगी है 11 22 थी उसकी बहुत मुतासर है और इस तरीके नाल वो चूँकि साड़ा मरी टूरिस्ट पॉइंट आ उस हवाले नाल उन्होंने भी कोशिशां काफ़ियां कि इस इलाके की असा जड़े करप्शन फ्री करसा और जो लोगों की जड़ी मसाइल है उन्होंने असा 0% पर आने असा इंशाअल्लाह प्रॉपर एक तहरीक चलासा। उस हवाले नाल जड़े लोगों ने मसाइल है छोटे मोटे इस इंशाअल्लाह आगे भी असा कोशिशां काफ़ियां चाचू ज़हीर और बाकी जड़े अहबाब है उन्होंने वसातत नाल इंशाअल्लाह करने रसा। तो असा उम्मीद करने हैं इंशाअल्लाह पाकिस्तान ने भी जितने भी अदारे वे वो मुखलिसाना तौर पर अगर वो कोशिशां काफ़ियां करन तो कोई सूरत ऐसी नहीं कि जिसने भी असा की असा ने मुल्क ने भी कामयाबी थी असा हमकनार ना में। तो बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी चाचू ज़हीर। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया फैसल भाई। दुनिया भर में देखने सुनने वाले भरा, पहाड़ी ज़ुबान असा ने पहचानने ग्रुप की पसंद करने वाले भरा,
आज अवान ने मोड़ पर इंशाल्लाह मैं वैसे आज इतना खूबसूरत है ये इलाका आ क्योंकि तुझे माड़ी नेचर ने पता कि मैं जिसे गच्छा और मिकी खूबसूरती लगे मैं इंशाल्लाह ताला इतने दोबारा अच्छी एक और चूँकि खूबसूरती गरायना प्रोग्राम करने की भी कोशिश करसा मैं यकीन कामल आ कि माड़ी आज लाइव नहीं हो प्रोग्राम इज्जत जीने ने माठों पर दुनिया भर भी देखने वाले प्रां की ज़रूर पसंद आया उसी मैं तो फ़रक अजीज़ अब्बासी की हमेशा की तरह जिस तरह कैमरे ने पीछे 1 घंटे तो ज़्यादा टाइम खड़ा होने वाले इंसान और हमेशा उन्होंने पहाड़ी ज़ुबान ने हंसता मुहब्बत मेहनत जिद्दोजहद मैं सलाम अकीदत पेश करने अपनी पूरी टीम अपने पूरे ऑफिशल्स पूरे एडमंस की और यकीनन मड़ा यो लाइव प्रोग्राम आज तुसें पसंद आया उसी इंशाअल्लाह अगले जुमे तक रमज़ान विच जुमा उस मैं कोशिश कर रहे हैं कि कारी इफ्तिखार अब्बासी साहब नाल रब्ता करी तो मैं लाइव बैठे के नाते रसूल मकबूल तिलावत कलाम पाक चूँकि रमज़ान ना महीना तो इंशाअल्लाह रमज़ान ने मसाइलों पर अस उन्होंने सैर हासिल गुफ्तगू करसा उस अगले जुमे तक फ़रक अजीज़ अब्बासी और ज़हीर चाचू की दियो इजाज़त इन सारे हालात वाक़यात नाल ज़हीर अहमद अब्बासी अवाइन रेस्क्यू 1122 अवाइन मरी।